बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, वेलकम टू माय चैनल हॉरर स्टोरीज़ विद सोबिया। रात का दूसरा पहर था। हर तरफ खूब अंधेरा था। सारी सड़क वीरान और सुनसान पड़ी हुई थी। सड़क के दोनों तरफ घना जंगल था। हर तरफ गहरे सन्नाटे और खामोशी का राज था। इस सड़क के बारे में मशहूर था कि रात के वक्त जो शख्स गलती से भी यहाँ से गुजरता था वो फिर कभी नज़र न आता था। लोगों में इस सड़क के बारे में तरह तरह की बातें फैली हुई थीं। ये सड़क दरअसल जंगल के बीच में से गुजरता एक शॉर्टकट रास्ता था जो शहर और कस्बे को आपस में मिलाता था। लोग इस सड़क को आसेबी सड़क कहते थे। इनका मानना था रात को यहाँ रूहें फिरती हैं। खौफनाक बलाओं का इस सड़क पर बसेरा है। मैं भी इसी सड़क पर खड़ा था। मेरी नज़रों के सामने एक सफ़ेद रंग की कार थी। कार का बोनेट खुला हुआ था और कोई शख्स इसके इंजन पर झुका हुआ था जिसमें से हल्का हल्का धुआं निकल रहा था। मैं कार के जानिब बढ़ा। जरा सुनिए, नज़दीक आकर मैंने आहिस्ता से कहा। तो इस शख्स ने कार के बोनेट को बंद करके अचानक से मेरी तरफ देखना शुरू कर दिया। लंबे से चेहरे पर चौड़ी चौड़ी मूंछों वाला वो शख्स अजीब सी सूरत का मालिक था। इसके कान लंबे जबकि आंखें फटी हुई थीं जिनमें हल्की हल्की सुर्खी भी नजर आ रही थी। पहली नज़र में इसे देखने पर खौफ महसूस होता था। मुझे देखने के बावजूद इसके चेहरे पर कोई तासुरात ना आए। फिर वो मुस्कुराया और बोला, कौन हो तुम? इसकी आवाज़ बहुत भारी थी। इसको देखकर कुछ लम्हे तो मैं साख्त हो गया। फिर अचानक मैं बोला, जी, मेरा नाम नासिर है। दरअसल मेरी गाड़ी न जाने कैसे ख़राब हो गई है। वो यहाँ से कुछ फासले पर खड़ी है। मैं किसी की मदद हासिल करने के लिए आगे आया तो आपकी कार नज़र आ गई, मगर लगता है आपकी गाड़ी को भी कोई मसला हो गया है, मैंने कहा। तो वो चंद लम्हे मुझे घूर कर देखता रहा। फिर अचानक इसने एक ज़ोरदार कहका लगाया, तुम्हारी गाड़ी भी ख़राब हो गई? यहाँ सबकी गाड़ियाँ ख़राब हो जाती हैं। ऐसे में वो निहायत अजीब लग रहा था। मैं उलझन ज़दा नज़रों से इसे देखने लगा। क्या मतलब? मैंने हकला कर पूछा। तो इसका कहका अचानक से बंद हो गया। मतलब तुम नहीं जानते क्या? अचानक से इसका लहजा सख्त हो गया। न जाने क्यों मुझे उस वक्त उससे खौफ महसूस होने लगा। नहीं, मेरे मुंह से बमुश्किल निकला। मतलब ये कि रात को इस सड़क से गुजरना मौत के मुंह में जाने के बराबर है। रात को यहाँ रूहें फिरती हैं, रूहें। इस बारे में इसने मुस्कुरा कर कहा तो मेरी सांसें खुश्क हो गई। मुझे वो कोई दिमागी मरीज लगने लगा। आप कोई मजाक कर रहे हैं ना? मैं ज़बरदस्ती मुस्कुराया। इसने फिर कहका लगाया, लगता है तुम इस सड़क के बारे में कुछ नहीं जानते। लोग इस सड़क को आसेबी सड़क कहते हैं। इस जंगल को भूतों और चुड़ैलों का मस्कन समझते हैं। वो शख्स मुझे देखते हुए बोला। फिर इसने कहा, अच्छा छोड़ो इन बातों को, तुम बताओ कि आधी रात को क्या कर रहे हो? दरअसल मुझे किसी काम के सिलसिले में कस्बे में जाना था। पहुंचने की जल्दी थी मगर रात हो चुकी थी, इसलिए मैंने शॉर्टकट रास्ते का इंतखाब किया। मगर इधर जंगल के दरमियान पहुंचकर मेरी कार ख़राब हो गई, मैंने वजाहत की। तो वो मुस्कुरा उठा। इसके चेहरे पर ये मुस्कुराहट बहुत अजीब लग रही थी। मुझे अपने रोंगटे खड़े होते महसूस हुए। फिर अचानक वो बोला, मेरा नाम राशिद है। मेरी कहानी भी तकरीबन तुम्हारी ही तरह है। यहाँ से गुजरते हुए मेरी कार भी खराब हो गई। फिर वो चलता हुआ मेरे करीब आया और मेरे सामने खड़ा हो गया। मेरा दिल धक धक करने लगा। तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था, इसने सर्द आवाज में कहा। तो मुझ पर सनसनी सी तारी हो गई। क्यों? मैंने हलक में अटकती हुई आवाज के साथ कहा। तो वो फिर से इसी अंदाज में मुस्कुराने लगा। क्या पता हमें हमारी मौत यहाँ लाई हो, इसने अपनी बड़ी बड़ी आंखें फैलाकर कहा। तो मेरा खून खुश्क हो गया, हाथ पांव कांपने लगे। क्या मतलब? मैंने खौफ से हकला कर कहा। तो इसने फिर से कहका लगाया और मुस्कुराते हुए बोला, अरे मजाक कर रहा हूँ, तुम तो डर गए हो। मेरी गाड़ी तो ठीक हो ही नहीं रही। बहुत कोशिश कर चुका हूँ। हमें शायद तुम्हारी गाड़ी तक जाना चाहिए। हो सकता है मैं इसे ठीक कर लूँ, इसने कहा। फिर हम वापस गाड़ी की तरफ रवाना हुए। हमें कुछ देर चलना पड़ेगा, मेरी गाड़ी कुछ फासले पर खड़ी है, मैंने कहा। तो इसने हाँ में सर हिला दिया। सड़क के दोनों तरफ घना जंगल बहुत खौफनाक लग रहा था। बीच में सिर्फ एक सड़क थी
جس پر صرف ہم دونوں چل رہے تھے۔ کبھی کبھی درختوں میں موجود پرندے پھڑپھڑانے لگتے تو ماحول کی پراسراریت میں مزید اضافہ ہو جاتا۔ آپ کیا کام کرتے ہیں؟ خاموشی سے عاجز آ کر میں نے سوال کیا تو وہ مسکرایا۔ میں لوگوں کی موت لکھتا ہوں، اس نے آہستہ سے کہا۔ تو میرے چلتے قدم اچانک سے رک گئے۔ میں نے خوفزدہ نظروں سے اسے دیکھا تو اس نے پھر سے مسکراتے ہوئے کہا، میرا مطلب ہے کہ میں یونین میں کام کرتا ہوں اور لوگوں کے ڈیتھ سرٹیفکیٹ بناتا ہوں، تم تو فضول میں ہی ڈر جاتے ہو۔ یہ کہتے ہوئے اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور ہم پھر سے چل پڑے۔ مجھے پریشانی سی محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے محسوس کیا اس کے ہاتھ بہت ٹھنڈے تھے۔ ارے آپ کے ہاتھ اتنے ٹھنڈے کیوں ہیں؟ میں نے حیرانی سے سوال کیا تو وہ پھر سے مسکرایا۔ لوگ کہتے ہیں مرے ہوئے لوگوں کے ہاتھ بہت ٹھنڈے ہوتے ہیں۔ کہتے ہیں اس سڑک پر ایک شخص کی موت واقع ہوئی تھی، اس کی کار کا اس جنگل میں ہی حادثہ ہوا تھا۔ لوگ کہتے ہیں اس کے بعد اس شخص کی روح اس سڑک پر بھٹکتی رہتی ہے، وہ یہاں سے گزرنے والوں کو نہیں چھوڑتی، انہیں بھی موت کی نیند سلا دیتی ہے۔ یہ کہتے ہوئے اس کا لہجہ پھر سے پراسرار ہو گیا۔ مجھے اپنے رنگ اٹھتے ہوئے محسوس ہوئے، ماتھا پسینے سے بھر گیا، سانسیں گلے میں ہی اٹک گئیں۔ بکواس ہے، یہ سب بکواس ہے، میں نے خوف سے لڑکھڑاتی ہوئی آواز میں کہا تو وہ مسکرایا۔ پھر اچانک وہ رک پڑا اور وہ اپنی بڑی بڑی آنکھیں پھیلا کر سرد لہجے میں بولا، اور اگر میں تمہیں کہوں کہ میں وہی مرا ہوا شخص ہوں اور تم ایک روح کو دیکھ رہے ہو تو؟ اس نے کہا۔ میرے بدن میں کپ کپی طاری ہو گئی، حلق سوکھ گیا، آنکھیں خوف سے بھر گئیں، رنگ زرد پڑ گیا، الفاظ جیسے گلے میں ہی پھنس گئے، مجھ میں کچھ کہنے کی ساکھ نہ رہی۔ وہ عجیب سی نظروں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ پھر اچانک اس نے ایک دم سے ایک زوردار کہکا لگایا اور ہنستے ہوئے بولا، تم ڈر گئے ہو، واقعی ڈر گئے ہو، تم تو واقعی ہی بہت بڑے ڈرپوک ہو۔ وہ ہنسنے لگا۔ یہ سن کر میرے اعصاب پھر سے نارمل ہونے لگے، ساتھ ساتھ مجھے شدید غصہ آ رہا تھا۔ اس نے مجھے غصے میں دیکھا تو مسکراتے ہوئے بولا، اچھا بابا سوری، میں صرف مذاق کر رہا تھا، اس نے کہا اور میرا ہاتھ پکڑ کر پھر سے چلنے کو کہا۔ ہم پھر سے چل پڑے۔ اس کے بعد اس نے اس طرح کی کوئی بات نہ کی۔ میں بھی خاموش ہو گیا۔ پھر کافی دیر چلنے کے بعد آخر وہ رک گیا اور اس نے اکتا کر کہا، آخر کہاں ہے تمہاری کار جو خراب ہو گئی تھی؟ میں اسے دیکھتا رہا اور پھر دھیرے دھیرے مسکرا اٹھا۔ وہ مجھے مسکراتا دیکھ کر چونک گیا۔ ارے کچھ بولو بھی، اس نے کہا۔ تو اس بار میں نے ایک زوردار کہکا لگایا۔ اپنے پیچھے دیکھو، میں نے آہستہ سے کہا تو اس نے چونک کر پیچھے دیکھا۔ اس کے ساتھ ہی وہ لرز کر رہ گیا۔ اس نے جو دیکھا اس سے اس پر سکتہ طاری ہو گیا۔ اس کی نظروں کے سامنے اس کی اپنی کار تھی اور وہ بالکل وہی جگہ تھی جہاں سے ہم چلنا شروع ہوئے تھے۔ اس کا بدن تھر تھر کانپنے لگا، آنکھوں میں خوف امنڈ آیا۔ وہ دھیرے سے مڑا اور میری خوفناک شکل دیکھتے ہی اس کے منہ سے ایک دل خراش چیخ نکلی۔ میری شکل اب پہلے جیسی نہ تھی، میرے جسم پر موجود بال بڑھ چکے تھے، ناخن نوکیلے اور لمبے ہو چکے تھے۔ اس نے وحشت سے میرے الٹے پیروں کو دیکھا، اس کا رنگ سفید پڑ گیا۔ اس نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، بھوت! تو میرے منہ سے ایک خوفناک کہکا نکلا۔ تم ٹھیک کہتے تھے، تمہاری موت ہی تمہیں یہاں لائی ہے، اور واقعی چڑیلیں اور روحیں ہوتی ہیں، یہ سب سچ ہے، میں نے بھیانک انداز میں کہا تو اس کے ہوش اڑ گئے، دماغ جیسے سن ہو گیا۔ پھر میرے کہکے کی آواز بلند ہوتی چلی گئی، اب تمہیں ہم سے کوئی نہیں بچا سکتا۔